अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उस ड्रामे की जिसने बहुत कम वक्त में ड्रामे शायकीन की तवज्जो अपनी तरफ खींच ली है, यानी शदाई। इस ड्रामे में पाकिस्तान इंडस्ट्री के कई बड़े और मशहूर सितारे शामिल हैं जिन्होंने अपनी बेहतरीन अदाकारी से नाजरीन के दिल जीत लिए। इस ड्रामे में फिरोज खान, सहर हाशमी, बुशरा इंसारी, नवाल, जैनब, सईद, तौसीक हैदर और कयूम अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सितारे अपनी असल जिंदगी में कैसे हैं? उनकी उम्र कितनी है? उन्होंने अपने करियर का आगाज कब किया और उनकी जिंदगी के वो राज क्या हैं जो अक्सर लोगों को मालूम नहीं होते? तो आइए जानते हैं फिरोज खान की कहानी। अगर आज पाकिस्तानी ड्रामों के मकबूल तरीन अदाकारों की फहरिस्त बनाई जाए तो फिरोज खान का नाम यकीनन ऊपर नजर आएगा। फिरोज खान ने अदाकारी की दुनिया में आने से पहले बतौर वीजे काम किया था। बाद में उन्होंने ड्रामों में कदम रखा और आहिस्ता आहिस्ता शोहरत की बुलंदियों तक पहुंच गए। फिरोज खान की तारीख पैदाइश 11 जुलाई 1990 बताई जाती है, जिसके मुताबिक 2026 में उनकी उम्र तकरीबन 35 साल बनती है। उनके इब्तदाई ड्रामों में चुप रहो शामिल है, जिसके बाद उन्हें मुसलसल कामयाबियां मिलती गई। बादशाह उन्होंने हानी, इश्किया, हुदा और मोहब्बत सीजन 3, अबस और दीगर ड्रामों ने उन्हें सुपरस्टार बना दिया। शदाई में वो अली खान का किरदार अदा कर रहे हैं, जो एक ताकतवर मगर जज्बाती शख्सियत रखता है। नाजरीन को इनका ये किरदार काफी पसंद आ रहा है। फिरोज खान की शादी 2018 में हुई थी। उनकी अहलिया का नाम सईदा अलीज़े फातिमा रजा था। बाद में दोनों के दरमियान अलहदगी हो गई, जिसकी खबरें पाकिस्तानी मीडिया में काफी अरसे तक जेरे बहस रही। दिलचस्प बात यह है कि फिरोज खान के मदाहों की तादाद बहुत ज्यादा है और उनके हर नए ड्रामे का बेसब्री से इंतजार किया जाता है। अगरचे सोशल मीडिया पर उनके बारे में मुख्तलिफ आराइयां पाई जाती है, लेकिन उनकी मकबूलियत अब भी बरकरार है। सहर हाशमी। शदाई में अगर किसी नई अदाकारा ने सबसे ज्यादा तवज्जो हासिल की है तो वो है सहर हाशमी। सहर हाशमी की तारीख पैदाइश 9 मार्च 1998 है। इस हिसाब से उनकी उम्र तकरीबन 28 साल बनती है। उन्होंने मॉडलिंग से अपने करियर का आगाज किया और फिर अदाकारी की दुनिया में कदम रखा। उनका पहला ड्रामा जुल्म था, जिसने उन्हें पहचान दिलाई। इस ड्रामे में उनकी अदाकारी को काफी सराहा गया और बाद में उन्हें मुसलसल अहम किरदार मिलने लगे। शदाई में वो मिराल का किरदार अदा कर रही हैं। मिराल एक खुददार और मेहनती लड़की है जो अपनी जिंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए जद्दोजहद करती है। बहुत से लोग जानना चाहते हैं कि सहर हाशमी शादीशुदा है या नहीं। मौजूदा अवामी मालूमात के मुताबिक उन्होंने अभी तक अपनी शादी के बारे में कोई तस्दीक नहीं की। अपनी निजी जिंदगी को मीडिया से दूर रखती है। सहर हाशमी की मकबूलियत गुज़श्ता चंद सालों के दौरान तेजी से इजाफा हुआ है और शदाई के बाद उनके फैंस की तादाद मजीद बढ़ गई है। अब बात करते हैं बुशरा अंसारी की। बुशरा अंसारी पाकिस्तान इंडस्ट्री की एक ऐसी लेजेंड शख्सियत है जिन्हें किसी तारुफ की जरूरत नहीं। यानी बुशरा अंसारी की पैदाइश 15 मई 1956 को हुई और कई दहाइयों से पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री का हिस्सा है। अदाकारी, कंपेयरिंग, कॉमेडी और गुलकारी समेत कई शोबों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा चुकी हैं। उन्होंने बचपन में ही टीवी पर काम करना शुरू कर दिया था और बाद में 50-50 समेत कई मशहूर प्रोग्रामों ने उन्हें घर घर पहुंचा दिया। शदाई में वो दादी जान का किरदार अदा कर रही हैं, जो कहानी में एक नहायत अहम और जज्बाती किरदार है। बुशरा इंसारी की शादी इकबाल इंसारी से हुई थी। बाद में दोनों की राहें अलग हो गई। इसके बावजूद बुशरा इंसारी ने हमेशा अपनी पेशा वराना जिंदगी को कामयाबी से जारी रखा। आज भी उन्हें पाकिस्तान की सबसे कामयाब और बासलाहियत अदाकारों में शुमार किया जाता है और नई नस्ल के अदाकार उनसे सीखने की कोशिश करते हैं। हम बात कर रहे हैं नवाल सईद की, एक आम सी लड़की ड्रामा स्टार बनने तक का सफर। शदाई में अगर किसी अदाकारा की खूबसूरती और मासूम अंदाज सबसे ज्यादा तवज्जो हासिल कर रहा है तो वो है नवाल सईद। नवाल सईद की पैदाइश 30 अक्टूबर 1998 को कराची में हुई। आज वो पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की नौजवान और मकबूल अदाकारों में शुमार होती है। बहुत कम लोग जानते हैं कि नवाल सईद ने अदाकारी से पहले मुख्तलिफ कमर्शियल्स और फोटोशूट में काम किया था। इसके बाद उन्होंने 2017 में ड्रामा इंडस्ट्री में कदम रखा। उनके इब्तदाई नुमाया काम यकीन का सफर में नजर आया। शुरू में उन्हें छोटे किरदार मिलते रहे, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। आहिस्ता आहिस्ता उनकी अदाकारी में निखार आता गया। फिर एक लड़की, आम सी, फरियाद, बन्नू, जाने जहां और दीगर ड्रामों में उन्हें घर घर मशहूर कर दिया। शदाई में नवाल सईद आलिया का किरदार अदा कर रही हैं और नाजरीन उनके किरदार को काफी पसंद कर रहे हैं। अब बात करते हैं उनकी जाती जिंदगी की। नवाल सईद उन अदाकारों में शामिल हैं
اپنی پرسنل لائف کو میڈیا سے کافی حد تک دور رکھتی ہیں۔ سوشل میڈیا پر ان کے تعلقات کے بارے میں مختلف افواہیں گردش کرتی رہی ہیں، لیکن ان کی شادی کے حوالے سے کوئی باقاعدہ تصدیق موجود نہیں ہے۔ ان کی سب سے بڑی طاقت ان کی مستقل محنت سمجھی جاتی ہے۔ کئی سال تک معاون کردار ادا کرنے کے بعد آج وہ مرکزی اداکاروں میں شمار ہوتی ہیں۔ توصیق حیدر، ایک آواز جسے پورا پاکستان جانتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ایک ایسے فنکار کی جنہیں صرف اداکاری کی وجہ سے نہیں کہ پاکستان کی مشہور ترین آوازوں میں بھی شمار کیا جاتا ہے۔ توصیق حیدر کا تعلق راولپنڈی سے ہے۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز 1987 میں ریڈیو پاکستان سے بطور انگلش نیوز کاسٹر کیا تھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جب پاکستان میں FM ریڈیو کا آغاز ہوا تھا تو نشر ہونے والی ابتدائی آوازوں میں توصیق حیدر کا نام شامل تھا۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں پاکستان کے معروف براڈ کاسٹرز میں شمار کیا جاتا ہے۔ بعد میں انہوں نے ٹی وی ہوسٹنگ، مارننگ شوز اور اداکاری کی طرف رخ کیا۔ ان کی شخصیت میں جو وقار اور اعتماد نظر آتا ہے وہ دراصل کئی دہائیوں کے تجربے کا نتیجہ ہے۔ شدائی میں ان کا کردار ایک سنجیدہ اور با اثر شخصیت کا ہے جو کہانی کے اہم موڑوں میں بڑا کردار ادا کرتا ہے۔ ان کے بارے میں ایک اور دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ وہ صرف اداکار اور میزبان ہی نہیں بلکہ میڈیا ٹرینر بھی رہے ہیں اور نئی نسل کو پریزنٹیشن اور کمیونیکیشن کی تربیت بھی دیتے رہے ہیں۔ ان کی تاریخ پیدائش کے بارے میں مختلف ذرائع مختلف معلومات دیتے ہیں، تاہم عام طور پر 19 فروری 1970 کا ذکر ملتا ہے۔ جہاں تک شادی اور فیملی لائف کا تعلق ہے، توصیق حیدر اپنی نجی زندگی کو میڈیا سے کافی حد تک الگ رکھتے ہیں، اس لیے اس حوالے سے زیادہ معلومات دستیاب نہیں ہیں۔ زینب کیوں، ماڈلنگ کی دنیا سے ڈرامہ انڈسٹری تک۔ اب بات کرتے ہیں زینب کیوں کی، جنہیں بہت سے لوگ زیڈ کیوں کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ پاکستانی فیشن انڈسٹری میں زینب کیوں کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز ماڈلنگ سے کیا اور بہت کم وقت میں پاکستان کی نمایاں ماڈلز میں شامل ہو گئی۔ ان کی شخصیت کا اعتماد، منفرد انداز اور کیمرے کے سامنے پرفارم کرنے کی صلاحیت نے انہیں دوسروں سے الگ مقام دلایا ہے۔ ماڈلنگ میں کامیابی کے بعد انہوں نے ٹی وی ہوسٹنگ اور اداکاری کی طرف قدم بڑھایا۔ مختلف ڈراموں میں ان کی پرفارمنس کو کافی سراہا گیا اور وہ آہستہ آہستہ ٹی وی ناظرین کی پسندیدہ شخصیات میں شامل ہو گئی۔ شدائی میں ان کا کردار بھی خاص اہمیت رکھتا ہے کیونکہ وہ کہانی میں تجربے اور پختگی کی نمائندگی کرتی نظر آتی ہے۔ زینب کیوٹ کی عمر کے بارے میں مختلف رپورٹس موجود ہیں، لیکن عام طور پر انہیں پاکستان کی ایک سینئر ماڈلز میں شمار کیا جاتا ہے جنہوں نے کئی نسلوں تک فیشن انڈسٹری میں اپنا مقام بنائے رکھا۔ ان کی نجی زندگی بھی ہمیشہ میڈیا کی توجہ کا مرکز رہی، لیکن انہوں نے ہمیشہ اپنی پرسنل لائف کو محدود رکھنے کی کوشش کی۔ ان کے مداح انہیں صرف ایک اداکارہ نہیں بلکہ ایک کامیاب، خود مختار اور با اعتماد خاتون کے طور پر بھی دیکھتے ہیں۔ شدائی کی کاسٹ میں سب سے زیادہ مقبول کون؟ اگر مقبولیت کی بات کی جائے تو فیروز خان اس وقت بھی اس ڈرامے کی سب سے بڑے سٹار سمجھے جاتے ہیں۔ دوسری جانب سحر ہاشمی تیزی سے ابھرتی ہوئی اداکارہ ہیں، جبکہ نوال سعید بھی نوجوان ناظرین میں خاصی مقبول ہیں۔ عائشہ انصاری اپنی تجربہ کار اداکاری سے ہر سین کو یادگار بنا دیتی ہیں، جبکہ توصیق حیدر اور زینب کیوں جیسے فنکار ڈرامے کو مزید مضبوط بناتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ تھی شدائی ڈرامے کی کاسٹ کی ریئل لائف، عمر، کیریئر، ابتدائی ڈرامے، شادی اور دلچسپ حقائق۔ آپ کو ان تمام اداکاروں میں سب سے زیادہ کون پسند؟ کیا آپ فیروز خان کی مداح ہیں، سحر ہاشمی کی اداکاری پسند کرتے ہیں، نواز سعید کی خوبصورتی کے فین ہیں، یا پھر بشریٰ انصاری کی شاندار اداکاری کے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ پاکستانی ڈراموں کی ایسی ہی دلچسپ ریئل لائف کہانیاں سننا پسند کرتے ہیں تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اسی طرح کی بہترین ویڈیو میں آپ تک لا سکوں۔ اللہ حافظ۔